शुदा फैसला सुना दिया कि 14 मई को दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया गया था। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने फैसला महफूज किया था। 9 जनवरी को एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद की थी, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया गया और 26 फरवरी को पहली समाअत मुकर्रर हुई। आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस में बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने 10 लाख रुपए मचलकों के एवज जमानत मंजूर की। अदालत ने महफूज शुदा फैसला सुना दिया। 14 मई को दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया गया था। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने फैसला महफूज किया था। 9 जनवरी को एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद की थी, जिस पर इस्लामाबाद में समाअत हुई। मुल्की मसाइल का हल मुज़ाकरात के बगैर नामुमकिन। अपोजिशन रोने धोने के बजाय आवाम के मसाइल पर बात करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कौमी असम्बली के इजलास से खिताब। कहा, जमहूरी अंदाज में एहतजाज करना हर सियासी जमात का हक है। अपोजिशन ज़ाती मसाइल पर रोने धोने की बजाय आवाम के मसाइल पर बात करे। पीटीआई रहनुमाओं ने अपनी 1 घंटे की तकरीर में सिर्फ बानी पीटीआई और अपने साथियों का रोना धोना किया। इजलास के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, नारेबाजी भी की गई। ने कोई जाती बात नहीं की, कोई पर्सनल बात नहीं की, ना सियासी बात की। सदर जरदारी ने वाज़ेह कर कि वो खाक का नुमाइंदगी करते हुए, इस मुल्क का अवाम का नुमाइंदगी करते हुए उनके मसाइल को तरजीह। जो सदर जरदारी ने अपने खिताब में यूनिटी की बात, एक साथ चलने की बात, डायलॉग की बात, ये अपनी जाती मफाद की वजह से नहीं, अपने जाती केसेस की वजह से नहीं, वो इसलिए कि सदर जरदारी ये समझता है कि अगर हमने पाकिस्तान के मसाइल को हल करने, अगर हमने पाकिस्तान के असल मसाइल जैसे गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई जैसे मसाइल, अगर हमने इन मसाइल का हल निकालना है तो बातचीत के बगैर, डायलॉग के बगैर, पॉलिटिकल प्रोसेस के बगैर ये नामुमकिन होगा। साथ साथ सदर जरदारी ने ना सिर्फ वफाकी हुकूमत को इन मुआशी मसाइल का हल निकालने का कहा, मगर साथ साथ जो एडवाइस हम अपोजिशन को दे सकते हैं कि वो भी अपने आप को मुंतखब नुमाइंदे अगर समझते हैं तो उनका जिम्मेदारी है कि ना सिर्फ कि वो अपना जाती केस लड़े, अपना जाती मसाइल पे रोना धोना करे, वो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल पे भी बात करे, और जहां वो अपने इश्यूज पे एहतजाज करना चाहे वो उनका जमहूरी हक है और वो जमहूरी अंदाज से बेशक एहतजाज करे, लेकिन जहां उनका फर्ज है बहैसियत मुंतखब नुमाइंदे कि वो अवाम के मसाइल पे ना सिर्फ बात करे, हल निकाले, हुकूमत के साथ डायलॉग करे कि जो बजट आने वाला उसमें मैं तो हुकूमत को ये तजवीज़ दूंगा और अपोजिशन को ये तजवीज़ दूं कि अपोजिशन का इनपुट होना चाहिए कि जब पाकिस्तान एक तारीखी मुआशी बहरान से गुजर रहा है तो बेशक अपोजिशन अपना जिम्मेदारी शायद भूल चुके हैं, मगर हमारा भी ये जिम्मेदारी है कि हम इनको याद दिलवाए कि अगर वो आज इस हाउस के फाजिल मेंबर्स है, को तनख्वाह भी मिल रहा है, तो वो अपना जिम्मेदार, वो हलाल तो तब बनेगा जब वो अपना जिम्मेदारी पूरा करे और हाउस का मेंबर का किरदार अदा करे। बताया जाए कि किसने अदालती कार्रवाई में मदाखलत की। 15 रोज गुजर गए, खत में तफसीलात मांगी मगर जवाब नहीं आया। सेनेटर फैसल वावडा की इस्लामाबाद प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कोई पेपर वर्क है तो वो फराहम किया जाना चाहिए, मदाखलत के शवाहद ले आए, हम सब आपके साथ खड़े हैं। फैसल वावडा ने कहा कि बार बार इंटेलिजेंस इदारों का नाम लिया जा रहा है, पाकिस्तान के साथ बहुत ज्यादा मजाक और खिलवाड़ हो गया, ये शक व शुबहात खत्म होना चाहिए। अब जो पाकिस्तान में पगड़ी उछालेगा उनको इनकी पगड़ियों का फुटबॉल हम बनाएंगे। इस कंडक्ट के तहत अगर तो रिकॉर्ड का हिस्सा है तो हमें दे दिया जाए। बाबर सत्तार साहब ने जो उस वक्त के चीफ जस्टिस अथर मिन्ना साहब को लिखा, और अगर नहीं है, मेरा गुमान ऐसा नहीं होगा, लेकिन अगर नहीं है कोई रिकॉर्ड का हिस्सा तो उसके रिपरकशन फिर परेशानी है, फिर बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क है। आगे चले, अथर मिन्ना साहब जो है जस्टिस, आपको पता है कि वो तारीखी फैसले करते हैं, तारीख उनको हमेशा याद रखेगी, और मैं उनके आगे भी अपेयर नहीं हुआ, लेकिन मेरा केस लगा, मुझे अंदाजा हुआ और मुझे गुमान भी हुआ कि जस्टिस मिन्ना साहब बहुत ही सख्त असूल पसंद आदमी। मेरा गुमान है कि जसल्ला साहब जो हैं वो कागजी कार्रवाई के अंदर, अगर कागज मेरे केस में तो कागज थे नहीं थे, देर सवेर थी, ट्रायल था नहीं था, लेकिन प्रिंसिपली वो सख्त आदमी है। कानूनी तौर पे वो किसी ऐसी हमाकत, कोई बेवकूफी या कोई चीज ना करने देते ना करते। हमें तो 2 दफा सजा मिली, ना करने वाली भी सजा मिली और 2 दफा भी सजा मिली। इससे पता चलता है कि अथर मिन्ना साहब, मेरा गुमान है कि ये वो जज नहीं है जो प्रिंसिपली किसी चीज के ऊपर कपड़ा ढकने दे दे। जस्टिस मिन्ना साहब, मेरा गुमान है कि वो नहीं है
ہیں جو سیر شرخیوں کے لیے میڈیا کی زینت بننے کے لیے فیصلے کرتے ہوں. میرا گمان ہے. آگے بڑھ رہے ہیں اور آپ کو بتائیں، مسلم لیگ نون رہنما طلال چودھری کا کہنا ہے کہ نا ایشو کو ایشو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. عام آدمی کو عدالتوں سے ریلیف نہیں مل رہا، وہ کس کو خط لکھیں. عدلیہ کو بہتر بنانے کے لیے پارلیمان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. مزید انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں. ٹیک اپ ہونا چاہیے یا جس پہ ایکشن ہونا چاہیے جس سے عام آدمی کی زندگی وابستہ ہے یا عام آدمی کو انصاف جن عدالتوں سے ملتا ہے سول اور سیشن کورٹ سے، اگر وہ جج صاحبان مطمئن نہیں اپنی پروموشنز کے حوالے سے، ٹرانسفر پوسٹنگز کے حوالے سے، اور یہ وہ لکھ کر کہہ رہے ہیں کہ ہماری کوئی نہیں سن رہا. بار کے کئی واقعات میں بہت بڑے بڑے جتھے بن کے کئی دفعہ وکلا صاحبان بھی جس طرح ان کی توازے کرتے رہے ہیں، جوتوں سے لے کر کمرے کی تالا بندی سے لے کے کیا کیا پریشر وہ فیل ان پر نہیں ہے. اس عدلیہ پر زلئی عدلیہ جو کہ جسے ہم نیچے کے لیول پر کہتے ہیں، اب اس سے یہ کیا کم ہے کہ آپ کو جو ہائی کورٹ سپروائز کر رہی ہو، جس ہائی کورٹ نے آپ کو اپنے پروں کے نیچے لے کر دوسروں کے پریشر سے آزاد کرنا ہو، اسی ادارے سے آپ پر پریشر آئے مرضی کے جج صاحبان لگا کر اور مرضی کے چند وکلا کی ٹیم کو آگے کر کے مخصوص فیصلے لیے جا سکیں کیونکہ سپروائز کوئی خاص جج صاحب کر رہے ہیں. پروموشنز میں میرٹ کی بجائے پسند ناپسند ہو، ٹرانسفر اور پوسٹنگز میں کس جگہ پر کس کو لگانا ہے اور کون سا کیس کون وکیل لے کر جائے گا اور کیا فیصلہ کروانا ہے، اس طرح کی باتیں اس خط میں لکھی ہیں. میں یہ آپ کے سامنے عوامی نمائندے کے طور پہ رکھ رہا ہوں کیونکہ میرے پاس اور فورم جو ہے وہ سب سے بڑا یہ میڈیا ہے، کیونکہ عام آدمی ہم روز ملتے ہیں، قتل کے ہوں مقدمات، لوگوں کی پراپرٹی کے ہوں، 10 سال بلکہ کہتے ہیں دادا شروع کرتا ہے پوتے تک وہ فیصلہ نہیں ہوتا. وہ کس کو خط لکھیں؟ اگر وہ خط لکھنے لگ گئے جن سے نا انصافی ہو رہی یا جن کو انصاف نہیں مل رہا یا بر وقت انصاف نہیں مل رہا، تو اتنے خط ہوں گے کہ شاید اعلیٰ عدلیہ کے کمروں میں جگہ نہ بچے. پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پاکستان کے سیاسی اور معاشی حالات بانی پی ٹی آئی سے مذاکرات کی صورت میں ہی درست ہو سکتے ہیں. احتساب عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں پرویز الہی نے کہا، تمام سیاسی جماعتیں اپنا اپنا مثبت کردار ادا کریں تو استحکام پیدا ہوگا. عام انتخابات کے بعد ضمنی انتخابات میں بھی عوام نے نون لیگ کو مسترد کر دیا. فارم 47 والی حکومت عوام کو کسی صورت قبول نہیں. ایک سوال پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا خوف جعلی حکمرانوں کو چین سے بیٹھنے نہیں دے گا. نااہل حکمران کب تک عمران خان اور تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کو جیل میں رکھیں گے؟ وہ سب انشاءاللہ بہت جلد عوام کے درمیان ہوں گے. پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ مذاکرات سے ہر مسئلے کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے. پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پاکستان کے سیاسی اور معاشی حالات بانی پی ٹی آئی سے مذاکرات کی صورت میں ہی درست ہو سکتے ہیں. احتساب عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں پرویز الہی نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنا اپنا مثبت کردار ادا کریں تو استحکام پیدا ہوگا. عام انتخابات کے بعد ضمنی انتخابات میں عوام نے نون لیگ کو مسترد کر دیا. فارم 47 والی حکومت عوام کو کسی صورت قبول نہیں. ایک سوال پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا خوف جعلی حکمرانوں کو چین سے بیٹھنے نہیں دے رہا. نااہل حکمران کب تک عمران خان اور تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کو جیل میں رکھیں گے؟ وہ سب انشاءاللہ بہت جلد عوام کے درمیان ہوں گے. پنجاب کی سابق وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ مذاکرات سے ہر مسئلے کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے. نون لیگ سنجیدہ مذاکرات کے لیے تیار ہی نہیں. نون لیگ کے اندر اس وقت 2 بیانیے چل رہے ہیں. ایک بیانیہ مذاکرات کے حق میں ہے اور دوسرا حکمران طبقے کا جو مذاکرات سے فرار چاہتا ہے. آگے بڑھے آپ کو بتائیں، پاکستان کا فتح 2 گائیڈڈ راکٹ سسٹم کا کامیاب تجربہ. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق پاکستان نے فتح 2 گائیڈڈ راکٹ سسٹم کا کامیاب تجربہ کیا اور ISPR کے مطابق فتح 2 گائیڈڈ راکٹ سسٹم 400 کلومیٹر تک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. فتح 2 جدید نیویگیشن سسٹم منفرد رفتار قابل تدبیر خصوصیات سے لیس ہے اور ISPR کے مطابق تجربے کا مقصد لانچ کی مشکو طریقہ کار کو مکمل کرنا تھا. فتح 2 درستگی سے اہداف کو نشانہ بنانے اور کسی بھی میزائل دفاعی نظام کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتا ہے اور ISPR کا بتانا ہے کہ فتح 2 راکٹ سسٹم کو پاکستان کے آرٹلری ڈویژنز میں شامل کیا جا رہا ہے. راکٹ سسٹم پاک فوج کے روایتی ہتھیاروں کی رسائی
اور ملکیت کو نمایاں طور پر اپ گریڈ کرے گا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق چیف آف جنرل اسٹاف مسلح افواج کے اعلیٰ افسران نے تجربے کا مشاہدہ کیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان نے بھی کامیاب تجربے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ اور گورنر کی جنگ کے پی ہاؤس اسلام آباد تک بھی پہنچ گئی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی پر کے پی ہاؤس اسلام آباد آنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے گورنر فیصل کریم کنڈی سے کے پی ہاؤس انیکسی خالی کروا لی اور کے پی ہاؤس اسلام آباد سے وزیر اعلیٰ نے گورنر کی انیکسی کا سامان باہر نکلوا کر پھینکوا دیا اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 3 روز سے کے پی ہاؤس اسلام آباد میں قیام پذیر ہیں اور صوبے کے تمام تر معاملات کے پی ہاؤس اسلام آباد سے چلا رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور ذاتیات پر آگے اور گورنر فیصل کریم کنڈی کا سامان باہر پھینکوا دیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو دعوت دی ہے کہ گورنر ہاؤس آ جائیں۔ اگر گورنر ہاؤس نہیں آتے تو مجھے وزیر اعلیٰ ہاؤس بلا لیں، کوئی کسی پر پابندی عائد نہیں کر سکتا۔ گورنر خیبر پختونخوا کا مزید کہنا تھا کہ سیاست الگ لیکن صوبے کا مقدمہ وفاق کے ساتھ لڑوں گا اور سیاسی جنگ میں کبھی نہیں پڑوں گا۔ گورنر ہاؤس سے کبھی کوئی سازش نہیں ہوگی۔ آرٹیکل 121 اور 122 میں بھی سب کے اختیارات واضح ہیں اور صوبے کے عوام کو متاثر کرنے کے بجائے صوبے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ جو بھی گورنر ہاؤس آنا چاہتا ہے آ سکتا ہے۔ پاکستانی حکام اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات ہونے کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ مذاکرات کے دوران نان فائلرز کے بینکوں سے کیش نکلوانے پر ٹیکسز بڑھانے کی تجویز منظور کر لی گئی۔ نان فائلرز کے بینکوں سے 50,000 روپے سے زائد رقم نکالنے پر 0.6% ایڈوانس ٹیکسز عائد ہیں۔ ذرائع کے مطابق ایف بی آر نے نان فائلرز پر کیش نکالنے پر ٹیکسز کی شرح 0.6% سے بڑھا کر 0.9% کرنے کی تجویز دی، جس سے آئی ایم ایف نے اتفاق کر لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کیش نکلوانے پر ایڈوانس قیمت میں 15 ارب روپے سے زائد ٹیکسز سالانہ اکٹھا کرنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ طے اہداف کی خلاف ورزی پر پاور سیکٹر کے گردشی قرض میں 150 ارب روپے کا اضافہ ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق رواں مالی سال کے اختتام تک پاور سیکٹر کا گردشی قرض 2500 ارب روپے تک جانے کا خدشہ، جبکہ آئی ایم ایف نے گردشی قرض کنٹرول نہ ہونے کے باعث سخت تشویش کا اظہار کیا۔ وزارت توانائی کے ذرائع نے کہا، رواں مالی سال کے اختتام تک شرائط کے مطابق پاور سیکٹر کا گردشی قرضہ 2310 ارب تک کنٹرول کرنا تھا، لیکن اب 150 ارب روپے سے زائد کا گردشی قرض رواں مالی سال کے دوران بڑھے گا۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے ملکی تاریخ کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ 100 انڈیکس پہلی مرتبہ 75,000 کی حد عبور کر گیا۔ دوسری جانب ڈالر کی قیمت میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ بدھ کو آغاز پر ہی کاروبار میں تیزی دیکھی گئی۔ کاروبار شروع ہوتے ہی اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 308 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، جو تھوڑی دیر میں 573 کی سطح پر پہنچ گیا، جس کے بعد انڈیکس ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح 75,104 پوائنٹس پر ٹریڈ کرتا دیکھا گیا۔ گزشتہ روز اسٹاک مارکیٹ میں 57 کروڑ شیئرز کے سودے 23.4 ارب روپے میں طے ہوئے، جبکہ مارکیٹ کیپٹلائزیشن 78 ارب روپے بڑھ کر 10,037 ارب روپے پر چلی گئی۔ وفاقی کابینہ نے توشخانہ تحائف کے قوانین میں ترامیم منظور کر لی۔ اعلامیے کے مطابق ان ترامیم کے تحت تحائف لینے والا یہ تحائف اپنے پاس نہیں رکھے گا۔ تحائف کو وصول کنندہ کے ادارے کی عمارت کے احاطے میں نمایاں جگہ پر رکھا جائے گا، جبکہ شیلڈ، سوینئرز اور دیگر تحائف کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جائے گا۔ کابینہ نے تحائف کا تخمینہ لگانے والی نجی شعبے کے ماہر کا اعزاز بڑھانے کا فیصلہ کیا۔ اس سے پہلے پی ڈی ایم میں حکومت میں وفاقی کابینہ نے توشخانہ پالیسی 2023 کی منظوری دی تھی۔ اس پالیسی کے تحت صدر، وزیراعظم اور کابینہ ارکان پر 300 امریکی ڈالر سے زائد مالیت کا تحفہ وصول کرنے پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ سندھ ہائی کورٹ نے ضلعی عدالتوں میں موبائل نیٹ ورک اور انٹرنیٹ سروس میں تعطل پر پی ٹی آئی اے اور تمام موبائل کمپنیز کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے 28 مئی تک جواب طلب کیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں کراچی بار ایسوسی ایشن کی طرف سے دائر کی جانے والی درخواست کی سماعت ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے کراچی بار ایسوسی ایشن کی طرف سے موبائل سروس میں تعطل سے متعلق شکایت کے ازالے کے لیے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اور تمام موبائل کمپنیز کو 28 مئی کے نوٹس جاری کر دیے۔
9 मई के मुकदमात में शिबली फराज, राजा बेशारत, जरताज गुल और जैन कुरैशी समेत 20 से 25 मुल्जमान की जमानत कन्फर्म हो गई। अदालत ने अली अमीन गंडापुर की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में 9 मई के दर्ज मुकदमात में नामजद 500 से जायद मुल्जमान अदालत में पेश हुए। 9 मई के मुकदमात की समाअत जज मलिक एजाज आसिफ ने की। 9 मई के मुकदमात में नामजद तमाम मुल्जमान की हाजिरी लगाई गई। अदालत ने शिबली फराज, राजा बेशारत, जरताज गुल और जैन कुरैशी समेत 20 से 25 मुल्जमान की जमानत कन्फर्म कर दी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने दफा 144 की खिलाफ वर्जी के केसेस में बानी पीटीआई, शाह महमूद कुरैशी और दीगर की दरख्वास्त बरीयत पर फैसला महफूज कर लिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में दफा 144 की खिलाफ वर्जी के केसेस की समाअत हुई। पीटीआई वकला सरदार मसरूफ, आमना अली और नईम पंजोता अदालत पेश हुए। अदालत ने बानी पीटीआई, शाह महमूद कुरैशी, सदाकत अब्बासी, सैफुल्लाह नियाजी, फैसल जावेद, अली नवाज ऐवान की दरख्वास्त बरीयत पर फैसला महफूज कर लिया। सिंध हाई कोर्ट ने जिला बस्ती से लापता शहरी की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त में शहरी की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज करने का हुक्म देते हुए महकमा दाखिला सिंध को फौरी JIT तश्कील देने का हुक्म दे दिया। अदालत ने सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत और दीगर से 29 मई को जवाब तलब कर लिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि फजल मीर बाई की जमानत के बाद इसे सेंट्रल जेल से लेने गया था। नामालूम अफराद जबरदस्ती साथ ले गए। जस्टिस नेमतुल्लाह ने रमाक्स दिए कि यह क्या मजाक है, एक भाई को जेल से निकाल कर दूसरे को गायब कर दिया। इस किस्म के रवैये बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह और साबिक वफाकी वजीर शेख रशीद का कहना है कि मुकदमात का सामना कर कर के थक गए हैं, बेहतर है अब सजाएं दें और जान छोड़ें। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में शेख रशीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हमारे ग्रुप पर छापे मारे जा रहे हैं। उनका कहना है कि हमारे खिलाफ कोई गवाही नहीं, मैंने इस्लामाबाद की 3 अदालतों में पेश होना है। हुकूमत का इंजन धुआं दे रहा है। 30 जून से सियासत में बड़ी तब्दीली आएगी। शेख रशीद ने कहा, 9 मई के वाकयात पर सब कह रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। इस मुल्क में इंसाफ का मजाक बनाया जा रहा है, इंसाफ का पोस्टमार्टम किया जा रहा है। इस मुल्क में लोगों को अदलिया से इंसाफ की उम्मीद है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं PTI में शामिल नहीं, मेरा ताल्लुक बानी PTI से है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने चीन के एग्जीक्यूटिव नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात की, जिसमें अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में दोनों अतराफ के आला हुकाम मौजूद थे और वज़ीर ख़ारजा ने 26 मार्च को होने वाले शांगला हमले पर ताज़ियत का इजहार किया। इसहाक डार ने मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने की यकीन दहानी करवाई और हलाक होने वाले चीनी कारकुनों की खिदमत को सराहा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि दोनों रहनुमाओं की मुलाकात के दौरान पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी CPEC के दूसरे मरहले पर गुफ्तगू हुई, जबकि इसहाक डार और चीन के एग्जीक्यूटिव नायब वज़ीर आज़म ने तजारत, इक़्तिसादी ताउन और सरमायाकारी समेत दो तरफ़ा ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसीली तबादला ख्याल भी किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर दुबई में गैर मुल्कियों की जायदादों का डाटा लीक हो गया। दुबई में गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ हुआ, जिसमें पाकिस्तानियों की भी 11 अरब डॉलर की जायदादें शामिल हैं। प्रॉपर्टी लीक्स में दुनिया की कई सियासी शख्सियात, हुकूमती एहलकारों और रिटायर्ड सरकारी अफसरों के नाम शामिल हैं। पाकिस्तान की दुबई में 11 अरब डॉलर्स की जायदादें भी हैं। दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है। प्रॉपर्टी लीक्स में इंकशाफ हुआ कि 17,000 पाकिस्तानियों ने दुबई में 23,000 जायदादें खरीद रखी हैं। भारतीय शहरी दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में सबसे आगे हैं।